बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से इंशाअल्लाह ताला आप सब खैरियत से होंगे। चलें आज बात करते हैं हम अल्लाह सुब्हानहू ताला से मोहब्बत पे। जब तक हमारे अंदर अल्लाह सुब्हानहू ताला की मोहब्बत नहीं होती तब तक हमारा दीन जो है वो मुकम्मल नहीं हो सकता। यानी अल्लाह ताला की मोहब्बत ये जो अमल है ये वाजिब है, लेकिन मोमिन के लिए ये मोहब्बत जो है वो वाजिब होने के साथ साथ बाइसे इत्मीनान, सकून और राहत है। और दुनिया की ज़िंदगी का इत्मीनान अल्लाह की मोहब्बत से मुतल्लक है। व्यूअर्स, वो किस तरह है? जब हमारी ज़िंदगी का हर दिन हर रात अल्लाह की मोहब्बत में गुजरेगा तो फिर ये दुनिया हमें, जैसे कि कुरान में फरमाया कि ये सूरत अल बकरा में कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि ये दुनिया जो है वो मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है। तो फिर वाकई ये दुनिया हमें मच्छर के पर के बराबर भी नहीं लगेगी। दुनिया के नुकसान हमें नुकसान नहीं महसूस होंगे और दुनिया के फ़ायदे हमें इंतहाई हकीर लगेंगे, क्योंकि हमें तो जन्नतुल फ़िरदौस चाहिए, क्योंकि हमें तो अल्लाह ताला का दीदार चाहिए, क्योंकि हमें तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों हौज़े कौसर का पानी पीना है। तो फिर ये दुनिया इन सब के आगे मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है। व्यूअर्स, दुनिया का कोई भी इंसान चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, हत्ता कि कुफ़ार भी गैर मुस्लिम भी जो है वो क्या चाहते हैं? जन्नत चाहते हैं, स्वर्ग चाहते हैं, कोई भी नर्क नहीं चाहता। जब हमारे अंदर अल्लाह ताला की मोहब्बत आ जाती है तो फिर हमारा हर अमल, हर सोच, हर नियत अल्लाह सुब्हानहू तआला की खातिर हो जाती है। हमारा ईमान मुकम्मल और पुख्ता हो ही नहीं सकता जब तक हमारे अंदर अल्लाह ताला की मोहब्बत हर शय से, हर रिश्ते से बढ़कर नहीं हो जाती। याद रखिए, कायनात की हर शय अल्लाह ताला की पाकी बयान करती है। जैसा कि सूरत बनी इसराइल में अल्लाह ताला फरमाते हैं, सूरत बनी इसराइल की आयत नंबर 44 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, उसकी पाकी बयान करते हैं सातों आसमान और ज़मीन और जो कोई इनमें है, और कोई चीज़ नहीं इसकी खूबियाँ, कोई ऐसी चीज़ नहीं जो इसकी खूबियाँ ना पढ़ती हो, लेकिन तुमको इनका पढ़ना नहीं समझते। बेशक अल्लाह ताला हलीम और बख्शने वाला है। यानी कायनात की हर शय जो है वो अपने महवर में अल्लाह ताला की पाकी बयान कर रही है। ये जो हमें सिर्फ आज़ादी देकर और अशरफुल मखलूक़ात बनाकर इस दुनिया में भेजा गया है और हमें दो रास्ते बता दिए गए हैं। ये देखो, ये रास्ता जो है वो रहमान का है, इसके आखिर में जन्नत है, और ये रास्ता शैतान का है, इसके आखिर में दोज़ख है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का महफूम है यहाँ पे बयान कर रही हूँ मैं कि अल्लाह के नबी को दो रास्ते दिखाए गए थे। एक वो रास्ता था जो नहायत हमवार था, नरम था, फूलों से ढका हुआ था, सीधा साधा था। अल्लाह के नबी ने फरमाया इस रास्ते पे तो हर कोई दौड़ कर जाएगा। और एक वो रास्ता था जो इंतहाई मुश्किल, दुश्वार गुज़ार, पहाड़ियों से, मुश्किल घाटियों से, कांटों से, नापसंदीदा चीज़ों से ढका हुआ था। अल्लाह के नबी ने फरमाया इधर तो कोई कोई जा सकता है, इधर तो कोई दिल गुर्दे वाला ही जा सकता है। वो जो आसान रास्ता था वो शैतान का था जो दोज़ख की तरफ जाता है, और वो जो मुश्किल रास्ता था वो रहमान का था जिसके एंड में जन्नत है। तो व्यूअर्स, ये ज़िंदगी का हर लम्हा इम्तहान है, आज़माइश है। एक ख़त्म होती है तो दूसरी तैयार हो जाती है। तो कामयाब इसमें वही होता है जिसका दिल अल्लाह की मोहब्बत से लबरेज होता है, जिसका हर अमल मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक होता है, जिसके दिल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत होगी, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा इत्तबा करने वाला होगा, वही रब की मोहब्बत को भी पा सकेगा। हकीकत यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ये ना सिर्फ ये मोहब्बत करना सिखा के गए हैं, बल्कि इस मोहब्बत से मिलने वाले जो नताइज हैं उनसे भी हमें आगाह करके गए हैं। हमें यकीन दहानी करवा के गए हैं कि जो रब की मोहब्बत है उसके बेहतरीन नताइज हैं। यहाँ पे एक हदीस बयान कर रही हूँ मैं, जो सैयदना इब्ने अब्बास से रवायत है कि सैयदना इब्ने अब्बास फरमाती है कि मैं एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सवार था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मुखातब करते हुए फरमाया, ए लड़के,
میری بات غور سے سنو، میں آپ کو کچھ باتیں سکھاتا ہوں، کیا کرو انہیں یاد کر لو۔ کیسے مخاطب کیا کہ اے لڑکی میری بات غور سے سنو، کچھ باتیں ہیں انہیں یاد کر لو، پکڑ لو انہیں۔ آپ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی حفاظت کرو، وہ آپ کی نگہبانی کرے گا۔ آپ اللہ تعالیٰ کی طرف دھیان رکھو، اسے اپنے سامنے موجود پاؤ گے۔ اور جب آپ کچھ مانگو تو اللہ تعالیٰ سے مانگو، جب آپ مدد طلب کرو تو صرف اللہ سے مدد طلب کرو۔ اس بات کا خیال رکھیں کہ اگر ساری امت اس بات پہ جمع ہو جائے کہ وہ آپ کو کچھ فائدہ پہنچائے تو وہ آپ کو کسی قسم کا کوئی نفع نہیں دے سکتی سوائے اس چیز کے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کی تقدیر میں لکھ دی ہو۔ اور اسی طرح اگر یہ سارے اس بات پہ اکٹھے ہو جائے کہ آپ کو کسی قسم کا کوئی نقصان پہنچائے تو وہ ایسا ہرگز نہیں کر سکتے سوائے اس چیز کے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے خلاف تقدیر میں لکھ دی ہوئی ہے۔ تقدیر کے قلم جو ہے وہ اٹھا لیے گئے ہیں اور صحیفے جو ہے وہ خشک ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کے ذریعے جو چیز انسانوں کے سکھائی ہے، اس میں سب سے پہلی بات بندے اور رب کا تعلق کیسا ہونا چاہیے۔ آپ اللہ تعالیٰ کے احکام کی حفاظت کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی نگہبانی کریں گے۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خطرہ تھا تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں واللہ یعصمکم من الناس، اور اللہ آپ کو لوگوں سے بچا لے گا۔ ویورس، یہ جو ابلیس ہوتا ہے یہ انسان کے اندر وسوسے ڈالتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نہیں بچو گے، تمہارا کچھ بھی نہیں رہنا، کٹ آف ہو جاؤ گے، پوری برادری تم سے الگ ہو جائے گی اگر تم اللہ کے بتائے ہوئے رستوں پہ چلو گے۔ اگر تم اپوزٹ دا ونڈ چلو گے نا تو لوگ آپ سے دور دور رہنا شروع ہو جائیں گے، رشتے ناطے چھوٹ جائیں گے، حالات خراب ہو جائیں گے۔ وہ ہمیں اس طرح کے وسوسوں میں ڈالتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یقین دہانی کروائی ہے کہ آپ اللہ کے احکامات کی حفاظت کریں، وہ آپ کی نگرانی کرے گا۔ آپ اللہ کا دھیان رکھیں، آپ اس کو اپنے سامنے پائیں گے۔ یہ محبت کے طریقے ہمارے نبی ہمیں سکھا کر گئے ہیں۔ اللہ کے احکامات کی حفاظت کرنا، ہر لمحہ اللہ کی ذات کو اپنے دھیان میں رکھنا کہ وہ ذات سن رہی ہے، وہ ذات دیکھ رہی ہے، اس سے کچھ مخفی نہیں ہے۔ وہ ذات ایسی ہے جس کی شے میں ہر قدرت ہے۔ ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کو پکارنا ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے اور اس بات کا بلیف رکھنا ہے کہ ساری دنیا کچھ دینا چاہے تو نہیں دے سکتی سوائے حکم ربی کے، اور اسی طرح اگر ساری دنیا ہم سے کچھ لینا چاہے تو وہ نہیں لے سکتی سوائے اس کے کہ جو حکم ربی ہے۔ یہ سوچ، یہ تھاٹ کتنا سکون دیتی ہے اور کتنی بہترین تعلیم ہے کہ کس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کی طرف رجوع کرنا اور اس سے مدد کرنا ہمیں سکھایا ہے۔ یہی چیز جو ہے وہ مشکلات کو آسان کر دیتی ہے۔ یاد رکھیں جب ہم اللہ کے راستے کی طرف آتے ہیں تو آزمائش ضرور آتی ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آزمائش نہ آئے۔ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ تعالیٰ کا واقعہ تو آپ سب کو معلوم ہوگا کہ کس طرح ان کا کافر آقا ان کو تپتی گرم ریت پہ ننگے بدن لٹاتا تھا، اوپر پتھر رکھ دیتا تھا، لیکن وہ پھر بھی اخذ اخذ فرماتے تھے۔ تو کسی نے کہا ایک کلمہ ہی ہے نا، آپ دل میں ایمان رکھیں اور اپنے مالک کے سامنے آپ اس کا اظہار نہ کریں۔ تو سیدنا بلال نے فرمایا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے ایمان کو چیک نہ کریں، حتیٰ کہ ہم ایک کچا برتن بھی لیتے ہیں تو اس کو ٹھونک میں جا کر دیکھتے ہیں کہیں سے کریک تو نہیں، کہیں سے ٹوٹا ہوا تو نہیں، تو پھر یہ تو جنت الفردوس کی بات ہے۔ تو ویورس، آزمائشیں جو ہیں وہ آتی ہے، ایک ختم ہوتی ہے دوسری آتی ہے، یہ ہمارے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ہر حال میں اللہ تعالیٰ پہ توکل کریں، اللہ تعالیٰ کو ہی پکاریں اور اللہ تعالیٰ ہمارے اندر اپنی سچی محبت ڈال دیں، ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا امتی بنا دے۔ نہ صرف ہمارے اندر اللہ تعالیٰ یہ محبت ہماری نسلوں میں رکھ دے، ہمارے بڑوں میں رکھ دے، ہمارے اندر رکھ دے اللہ تعالیٰ یہ محبت، اور اللہ تعالیٰ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہماری امتوں کو، ہماری نسلوں کو سچا امتی بنائے، ہمیں ان کا سچا اتباع کرنے والا بنائے، اور جو طریقے ہمارے نبی ہمیں سکھا کر گئے ہیں ہم صرف انہی پر چلیں۔ اللہ حامی و ناصر ہے آپ سب کا۔
اللہ تعالیٰ ہر حال میں ہمیں صراط مستقیم پر رکھے۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔